नाजरीन, ड्रामा सीरियल मुकद्दर का सितारा में फैज़ान का दिल रमशा में ही अटका हुआ है। फैज़ान अपने दिल ही दिल में कहता है, पापा ने ये मुझे कहाँ फंसा दिया है। वैसे पापा की चॉइस इतनी भी बुरी नहीं है, खूबसूरत है, कोई शिकवा भी नहीं करती, ज़िंदगी अच्छी गुजर सकती है। मगर रमशा का क्या करूं, जिसने मेरी मोहब्बत में सुसाइड करने की कोशिश की है। पता नहीं बेचारी किस हाल में होगी, मेरी कॉल भी अटेंड नहीं करती, मुझसे नाराज़ होगी। फैज़ान रमशा को कॉल करता है। रमशा की माँ कहती है, अभी इसकी कॉल मत अटेंड करना, थोड़ा और तड़पने दो। रमशा कहती है, मगर अम्मी बहुत दिन हो गए हैं, फैज़ान कितने दिनों से कॉल कर रहा है, ऐसा ना हो कि वो दिल बर्दाश्ता होकर मुझे कॉल करना ही बंद कर दे। इन बड़े लोगों का पता नहीं होता, आज़ाद परिंदों की तरह होते हैं, कभी उड़कर इस टहनी पर और कभी उड़कर दूसरी टहनी पर बैठ जाते हैं। ऐसा ना हो कि शिकार हाथ से ही निकल जाए। करोड़ों की असामी है, जो पैसे हमने इसके बाप से लिए थे वैसे भी वो ख़त्म होने वाले हैं। रमशा की माँ कहती है, कहती तो तू ठीक है, एतबार नहीं होता इन रईसज़ादों का, अभी नई नई शादी हुई है, अगर उसकी दुल्हन तुझसे ज़्यादा खूबसूरत हुई तो वाकई फैज़ी तुम्हें भूल जाएगा। ये आशिक लोग भूत की तरह होते हैं, ज़रा खूबसूरती देखी नहीं वहीं अपनी राल टपका कर बैठ जाते हैं। वैसे भी अब जितने भी पैसे मार सकती हो जल्दी से मार लो, बोनस ही है। और मुस्तकिल ठिकाना भी ढूंढने की कोशिश करो, किसी और रईसज़ादे को फांसने की कोशिश करो, यह किसी भी वक्त तुम्हारे हाथ से निकल सकता है। रमशा कहती, अम्मी मैं आपकी बेटी हूँ, इतनी भी कच्ची गोलियाँ नहीं खेली, बस आप देखती जाएं, अभी तो इब्तदा है। सफदर कमाल ने मुझे समझा क्या है, 2 करोड़ रुपए देकर मुझे ख़रीद लिया है। और रही नए शिकार की बात, तो वो भी आपके सामने आ ही जाएगा। एक नया रईसज़ादा है जिसका दुबई में बहुत बड़ा कारोबार है, कई दिनों से लाइन मार रहा है, मगर अभी मैंने ही उसे लिफ्ट नहीं करवाई। इधर फैज़ान मोबाइल को बेड पर फेंकता है। हादिया कहती है, क्या हुआ? फैज़ान कहता है, कुछ नहीं, एक दोस्त है मेरी कॉल अटेंड नहीं कर रहा। हादिया कहती है, दोस्त कोई फ़ीमेल है? फैज़ान कहता है, हाँ, मगर तुम्हें कैसे पता चला? हादिया कहती है, मैंने तुम्हारी बातें सुन ली थी। अब कैसी तबीयत है उनकी, जान तो बच गई है ना? फैज़ान कहता है, हाँ, जान तो बच गई है। हादिया कहती है, बहुत खूबसूरत है। फैज़ान कहता है, नहीं, इतनी भी नहीं, तुमसे ज़्यादा तो बिल्कुल भी नहीं, मगर मुझसे प्यार करती है। हादिया कहती है, और तुम? फैज़ान कहता है, शायद मैं भी। अब इसलिए भी उसकी अहमियत बढ़ गई है मेरी ज़िंदगी में, उसने मेरी वजह से सुसाइड करने की कोशिश की है। हादिया कहती है, फिर आपने मुझसे शादी क्यों की? अगर आप उससे प्यार करते थे तो आपको शादी भी उसी से करनी चाहिए थी। फैज़ान कहता है, हाँ, मगर पापा उस लड़की को पसंद नहीं करते थे, उन्हें आप पसंद थी, वो मेरी शादी तुमसे करना चाहते थे, पापा ने मेरी शादी तुमसे ज़बरदस्ती कर दी। हादिया कहती है, आपने एहतजाज नहीं किया? फैज़ान कहता है, मैंने बहुत एहतजाज किया, मगर पापा ने मेरी एक नहीं चलने दी। फैज़ान कहता है, रात बहुत हो रही है, मैं पहले ही रमशा की वजह से बहुत परेशान हूँ, मुझे नींद आ रही है। हादिया रिजवान को सोते हुए देखती रही और ख़ुद जागती रही। हादिया को एकदम राज़ी का ख्याल आता है, क्यों मेरी ज़िंदगी में आए थे, क्यों तुमने मेरे दिल में अपनी मोहब्बत को जगाया? अगर मुझसे शादी नहीं कर सकते थे तो मोहब्बत का दावा किया ही क्यों? तुम झूठे थे, कितना मुश्किल बना दिया है तुमने मेरा रहना एक ही छत के नीचे। राज़ी, तुमने मेरी ज़िंदगी को जहन्नम बना दिया है, काश हम ना मिले होते, तुम सफदर अंकल के साथ हमारे घर ना आए होते। तुम्हारी वजह से मेरी शादी फैज़ान से हो गई, मैं तो तुम्हारा नाम तक भी नहीं जानती थी, तुम्हें मैं सफदर अंकल का बेटा समझकर शादी के लिए हाँ कर दी। हादिया की रात गुजर जाती है, ना जाने कब में उसे नींद आती। हाँ, अलबत्ता फैज़ान घोड़े बेचकर सो रहा था। हादिया की नज़र बार बार फैज़ान पर जा रही थी, मगर उसमें फैज़ान का कसूर नहीं है। उसने इस शादी के ना होने के लिए बहुत एहतजाज किया, मगर अब मेरी शादी फैज़ान से हो चुकी है।
فیضان ہی میرا سب کچھ ہے۔ مجھے اب اس لڑکی کو فیضان کے دل سے نکالنا ہوگا۔ مجھے فیضان کے دل میں اپنی محبت کو جگانا ہوگا، اپنے حق کے لیے لڑنا ہوگا۔ اگلے دن فیضان کو رمشا کی کال آتی ہے۔ فیضان رمشا کی کال کو اٹینڈ کرتا ہے۔ کیسی ہو رمشا؟ رمشا کہتی ہے تمہیں کیا فرق پڑتا ہے کہ رمشا کیسی ہے، میں مروں یا جیوں؟ فیضان کہتا ہے رمشا ایسی بات نہیں ہے، کتنی کالز میں نے کی ہیں مگر تم نے میرا نمبر ہی اٹینڈ نہیں کیا۔ رمشا کہتی ہے کیسے اٹینڈ کرتی؟ میں تمہاری وجہ سے ہاسپٹل میں پڑی ہوئی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی، تمہیں کیا پتا تمہاری شادی کو لے کر میں کتنی اپسیٹ تھی۔ مجھے لگا کہ مجھے مر جانا چاہیے، تمہارے دل میں میری کوئی جگہ نہیں ہے، تم تو اپنی بیوی سے محبت کرتے ہو، میں ہی پاگل تھی جس نے تمہاری وجہ سے جان دینے کی کوشش کی۔ اپنی زندگی کو نئی دلہن کے ساتھ خوب انجوائے کر رہے ہوگے نا، اس کے سامنے اب میری کیا اوقات ہے؟ فیضان کہتا ہے نہیں رمشا، ایسی بات نہیں ہے، اس کا تم سے کوئی موازنہ نہیں ہے، وہ حادثاتی طور پر میری بیوی بن چکی ہے مگر تمہاری جگہ کبھی کوئی نہیں لے سکتا۔ تم میرا یقین کرو، میں آج بھی تم سے اتنی ہی محبت کرتا ہوں جتنی محبت تم سے کل کرتا تھا۔ رمشا کہتی ہے تم یہ باتیں ضرور میرا دل بہلانے کے لیے کر رہے ہو نا؟ میں فون رکھتی ہوں کیونکہ رمشا کے دوسرے نمبر پر اس کا دوسرا شکار انتظار کر رہا تھا۔ ادھر ہادیہ کی ماں اپنے شوہر سے کہتی ہے ہادیہ کی اور فیضان کی شادی ہو گئی۔ فیضان اپنے ماں باپ کا بگڑا ہوا بیٹا ہے مگر مجھے پورا یقین ہے ہادیہ کے ابا ایک دن ضرور فیضان ہادیہ کو وہ مان اور عزت دے گا جس کی میری بیٹی حقدار ہے۔ ہادیہ کا باپ کہتا ہے تم صحیح کہہ رہی ہو، ہماری بیٹی ہے ہی اتنی اچھی۔ ادھر فیضان کی ماں فیضان کو کہتی ہے فیضان تم اپنے باپ کے ساتھ فیکٹری جایا کرو، ان کا ہاتھ بٹاؤ، اگر تم اسی طرح لاپرواہی کرتے رہے تو تمہارے حصے کی ساری دولت پر راضی قابض ہو جائے گا۔ فیضان فیکٹری میں چلا جاتا ہے۔ صفدر فیضان کو فیکٹری میں دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے۔ بہت اچھا فیصلہ کیا تم نے، آج سے ہی تم راضی کے انڈر کام سیکھو گے۔ فیضان کہتا ہے پاپا میں راضی کے انڈر کام نہیں کر سکتا، مجھے انسلٹ فیل ہوتی ہے۔ صفدر سر پکڑ کر بیٹھ جاتا ہے۔ راضی کہتا ہے کوئی بات نہیں ماموں، فیضان ہر روز فیکٹری آئے گا تو کام سیکھ ہی جائے گا۔ راضی مارکیٹ کی طرف جا رہا تھا، اچانک سے اس کی نظر نتاشا کے دوستوں پر پڑتی ہے جو اپنے عیاش دوستوں کو کمپنی دے رہی تھی۔ نتاشا کے دوست شکل سے ہی اچھے نہیں لگ رہے تھے۔ راضی نتاشا کو کہتا ہے دیکھو نتاشا، تمہارے دوست شکل و صورت سے اتنے اچھے نہیں لگے مجھے، پلیز ان سے محتاط ہو جاؤ۔ نتاشا کہتی ہے تم میری مخبری کرتے پھرتے ہو، تمہیں کیا حق ہے میرے پیچھے آنے کا؟ میری زندگی ہے، چاہے میں جیسے بھی انجوائے کروں، تم کون ہوتے ہو مجھے میرے دوستوں کے بارے میں بتانے والے؟ راضی خاموش ہو جاتا ہے، دل ہی دل میں کہتا ہے عجیب بیوقوف لڑکی ہے، جب ٹھوکر لگے گی تو کوئی سنبھالنے والا بھی نہیں ہوگا۔ ڈرامہ مقدر کا ستارہ میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔